अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोल्स लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ पिज़्ज़ा नान। सबसे पहले ये मैं लाई थी कास्को से पिज़्ज़ा नान के लिए नान, और ये मैंने वहाँ पे सैंपल ट्राई किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि जो लोग यहाँ रहते हैं उनको पता है कि कास्को में आपको जब भी कोई नई चीज़ आती है तो उसका सैंपल लोगों को फ्री में ट्राई करवाते हैं। तो मैंने वहाँ ये चीज़ पिज़्ज़ा ट्राई किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने कहा कि ये तो बहुत अच्छा आइडिया, अगर मैं बच्चों के लिए घर ले जाऊँ जाके सुबह में नान के ऊपर इस तरह चीज़ और पिज़्ज़ा सॉस लगाऊँ तो बहुत अच्छा नान बनेगा। खैर ये नान गोल जो नान मिलते हैं वो तो मैंने पहले भी काफ़ी बार बनाती रहती हूँ, लेकिन ये वाले मैंने कहा इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट सा होगा, क्योंकि ये मैंने डिफरेंट से नान देखे तो मैंने कहा ये बनाती हूँ। अगर आप भी बनाना चाहें तो आप भी पाकिस्तान से में तंदूर वाले से नान लेकर आ सकते हैं। उसको थोड़ा सा कच्चा रहने दें, ज़्यादा 100% उसको मत पकाएं, थोड़ा सा कच्चा रहने दें और लेकर आके उस पर पिज़्ज़ा सॉस और ट्राई कीजिएगा ज़रूर कि कैसा बनता है, क्योंकि आपके फिर इजी हो जाता है बनी बनाई। आपके पास बस नान होता है तो फ़ौरन उस पर चीज़ चिकन वेजी जो भी डालनी है वो डाल के आप बना दें। मैंने ये सिंपल सा बच्चों के लिए चीज़ पिज़्ज़ा बनाया। तो अभी ये लाइट की वजह से डार्क लग रहा है, वैसे आपको जो पहले मैंने बताया आप देखिए कितना अच्छा ज़बरदस्त मज़े का पिज़्ज़ा बना है, और बच्चों को बहुत अच्छा भी लगा। जब बच्चे स्कूल लेके गए तो वापस आके बच्चों ने बहुत तारीफ़ की कि बहुत अच्छा बना, और बन भी बहुत झटपट जल्दी जल्दी बन जाता है। ऐसा नहीं है कि इसमें इतना ज़्यादा टाइम लगे, इतनी मेहनत नहीं है कि सुबह ही सुबह आप इतनी मेहनत करो रोटी बेलो और इस तरह, वैसा नहीं है ना। वैसे तो फ्रोज़न पिज़्ज़ा भी मिलते हैं, लेकिन मैंने कहा कि मैं फ़्रेश नान से बनाती हूँ ये पिज़्ज़ा ना, तो मैंने इसीलिए बस नान लिया गरम गरम फ़ौरन इसके ऊपर ये कर दिया ना, तो बहुत अच्छे बने पिज़्ज़ा, पसंद आए बच्चों को। तो हसान के लिए मैंने ये फ्रूट योगर्ट रख दी, और अफ़ान के लिए मैंने चीज़ स्टिक रख दी, और साथ ही एक चॉकलेट का कुकी भी दे दिया। मैंने कहा ये वैसे भी इसके पास ऑप्शन बच्चों के पास ज़रा हो जाती है, ज़्यादा चीज़ें दे दें तो जो खानी होती है वो खा लेते हैं, वरना जो नहीं खानी वो वापस ले आते हैं। वैसे भी अफ़ान को स्कूल में भी स्नैक देते हैं कि ये अक्सर एक सेब लेकर आता था ना, कभी केला कभी सेब। तो मैं इसको कहती थी ये आप कहाँ से लेकर आते? तो कहता मामा जब ब्रेक होती है ना, फर्स्ट ब्रेक, तो टीचर सब बच्चों को फ्रूट्स ला के देती। तो मुझे तो बड़ी हैरत हुई। मैंने कहा अच्छा टीचर आपको फ्रूट भी देती है? कह रहा हाँ मामा टीचर फ्रूट्स भी देती है ना। तो हाँ, हो सकता है हर स्कूल में ना हो, लेकिन बस मेरे बेटे ने ये बात मेरे से शेयर की तो मैंने कहा मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। अभी ये एक रास्ता जो है ये हमारा बेसमेंट की तरफ जाता है, और दूसरा फ्रंट पे है ना, तो मैंने इस यहाँ सॉल्ट फेंक दिया। मैंने कहा बच्चों को स्कूल भी लेकर जाना है तो बच्चे कहीं फिसल वगैरह ना जाए। गाड़ी स्टार्ट करनी थी तो मैंने कहा मैं गाड़ी भी स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि 15 मिनट तो गाड़ी स्टार्ट होने में भी लग जाते हैं। गाड़ी गर्म होने में लगता है टाइम ना, 15 मिनट लग जाता है। और आजकल तो ठंड भी खूब हुई हुई है ना, क्योंकि स्नो सही अपने ज़ोरों पे है, क्योंकि फरवरी का मंथ तो फिर होता ही सही स्नो वाला है। तो इसमें तो फिर काफ़ी ज़्यादा स्नो होती है। अभी इतनी पड़ी थी फिर दोबारा दोबारा और पड़ जाती है। तो नेक्स्ट वीक में भी मैंने सुना है कि मौसम जो है ना वो काफ़ी ठंडा होने वाला है, -20 -25 पे भी जा सकता है। बस यहाँ पे बच्चों को लंच तैयार किया, उनको नाश्ता वगैरह दिया, फिर चली गई इनको स्कूल लेके। स्कूल छोड़ा, पहले तो अफ़ान परेशान हो गया कि मामा सब बच्चे अंदर चले गए हैं लाइन बना के, और मैं तो रह गया हूँ, मैं लेट हो गया। फिर मैंने कहा नहीं आप लेट नहीं हुए, ठंड थोड़ी ज़्यादा हो रही है। आज उन्होंने लाइंस वगैरह नहीं बनाई, बस डायरेक्ट ही बच्चे बिल्डिंग में जा रहे हैं अंदर ना। तो मैंने कहा इस वजह से उन्होंने ज़्यादा देर बच्चों को बाहर नहीं खड़ा रखा और बच्चों के लिए दरवाज़ा खुला रखा ताकि बच्चे चले जाए। बस मैंने यहाँ पे गाड़ी साइड पे ही पार्क की थी, क्योंकि फ्रंट पे इतनी ज़्यादा पार्किंग होती नहीं है, तो मैंने यहाँ सेफ़ होती है साइड पे खड़ी कर ली, ताकि इसी साइड से मुझे आगे फ्रेश को जाना था, क्योंकि घर में दूध वगैरह यहाँ नहीं से था। मैंने दूध लिया, टमाटर मुझे नज़र आ गए $29 के पाउंड, तो घर में 4-5 पड़े थे। मैंने कहा चले और ले लेती हूँ, अभी मैं इधर आई भी हूँ, वरना अक्सर तो फोर्टिनो से आते आते ले लेती हूँ। वहाँ थोड़े महंगे पड़ते हैं, $3-3 के वहाँ पाउंड है, वहाँ यहाँ $1.29 की है। तो ये भी बस मैं आ गई जॉब पे। आप देखिए कितना रश था उस दिन। ये जॉब फेयर वाले दिन मैंने वीडियो रिकॉर्ड की, तो ज़्यादा मैंने वीडियो नहीं बनाई। मैंने कहा अच्छी बात नहीं है, लोग जॉब अप्लाई करने के लिए आए हैं, लोगों की वीडियो बनाना, तो बस मैंने थोड़ी सी ही वीडियो बनाई ना। लेकिन बहुत सारे लोगों को जॉब मिली है, लेकिन जो फर्स्ट लोग आए हैं ना उनको मिली है। मुझे कमेंट्स भी आया था एक सिस्टर का कि आपका बहुत थैंक यू, आपने हमारे साथ शेयर किया जॉब फेयर। तो मैंने जाके अप्लाई किया, उन्होंने मुझे हायर कर लिया। तो बस अब मेरा क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक हो रहा है, उसके बाद उन्होंने मुझे स्केड्यूल वगैरह जो भी है वो भेज देना है ना। तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पे जॉब मिली है इस दिन ना, और बहुत सारे लोग मुझे
ملنے کے لیے بھی آئی، انڈین پاکستانی لوگ بہت زیادہ لیڈیز مجھے ملنے آئی، تو بہت بہت شکریہ۔ وہ لوگ آئے مجھ سے ملے، مجھے بہت پسند کیا، بہت پیار کرتے ہیں لوگ۔ کہ ایک تو لیڈی آئی، انہوں نے کہا میں ابھی آپ کا ولاگ ہی دیکھ کے آ رہی ہوں نا، تو بہت بہت شکریہ، آپ لوگ اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں، بہت تھینک یو سو مچ۔ اور مبارک ہو جن جن کی جابس ہو گئی ہیں، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ چلے یار سب لوگ جن کی ضرورت ہے اللہ پاک ان کے لیے آسانی کرے، ان کو اچھی اچھی جابس مل جائیں۔ اور 14 اچھا ہے لیڈیز کے لیے، بہت ہلکے ہلکے کام ہے، زیادہ مشکل نہیں ہے اور اچھا ہے۔ اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو جب سب پتہ چل جاتا ہے پھر آپ کو جاب سب کچھ ایزی لگنے لگ جاتا ہے۔ لیکن جب فرسٹ ٹائم آپ جاتے ہو، میں بھی جب فرسٹ ٹائم میں نے جاب سٹارٹ کی تو مجھے لگا ہائی اس میں تو بہت زیادہ مجھے کوڈ یاد کرنے پڑیں گے، اتنی سیلڈ کے زبانی نام، میری طرف کوئی لیبل بھی نہیں ہے، مجھے کیسے پتہ لگے گا یہ کون سی سیلڈ ہے، اتنی ونگز ہیں، اتنے زیادہ کامبو ہیں ڈیفرنٹ ٹائپ کے، یہ بہت زیادہ یاد کرنا بہت مشکل ہے۔ لیکن کوئی بات نہیں، انسان ہی یاد کرتے ہیں ہر چیز کو تو کر لیتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ جو میں پھر مجھے یہ ہوا کہ جب اتنے لوگ کر رہے ہیں تو میں کیوں نہیں کر سکتی۔ خیر پھر ہم لوگ گھر پہ آگے شام میں بچوں نے پروگرام بنایا تھا کہ ماما پہلے تو سب ٹین ایج بچے بہنوں کے چاروں بہنوں کے جا رہے تھے کہ ہم جا رہے ہیں کہیں باہر کھانا کھانے۔ پھر انہوں نے ہمیں بھی تیار کر لیا کہ پیرنٹس بھی ساتھ چلے، تو ہم نے کہا ویک ڈیز اچھا نہیں لگے گا لیکن چلے بچے کہہ رہے ہیں تو چلے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک ہمیں ریسٹورنٹ ملا تو بہت اچھا تھا، بچوں نے ہی یہ نکالا گوگل سے کہ اس کے ریویو بہت اچھے ہیں، ٹرائی کرتے ہیں۔ یہ سیم ویسا تھا جیسے آزموز یا لذیذ شاورما ہے ویسا ہی تھا نا، تو لیکن بہت اچھا لگا۔ ان کی ڈیکوریشن مجھے بہت خوبصورت لگی، بہت پیاری پیاری پینٹنگ اور جانماز وغیرہ، ڈھولک، اس ٹائپ کی چیزیں انہوں نے نا، جو اپنا کلچر ہے نا وہ اس ٹائپ کی چیزیں انہوں نے ساری یہاں پہ رکھی تھی۔ اور بیٹھنے کا سٹائل مجھے بہت اچھا لگا کہ ایسے چھوٹا سا اوپر ڈیک سا بنا ہوا ہے اور صوفے اس طرح رکھے ہوئے ہیں، گدے وغیرہ، تو بڑا اچھا سا ایک نا لگا ہمیں یہاں پہ نا، تو بہت اچھا مزے کا کھانا تھا، اچھا لگا ہے، بہت اچھا مزہ آیا۔ ان کے پاس شاورما پوٹین تھی اور یہ حلال ریسٹورنٹ ہے اسی لیے ہم بھی ادھر آئے ہیں نا، کیونکہ کھانے پہ پھر اکثر بہت کمنٹس آتے ہیں مجھے یہ حلال ہے، تو ہم لوگ آتے ہی حلال پہ ہیں، جب تک چیک نہ کریں نا تب تک ہم لوگ جاتے ہی نہیں ہیں، ظاہر ہے حرام میں جا بھی نہیں نہ سکتے، تو جو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں یہ سب کا سب حلال ہی ہوتا ہے، اسی لیے ہم لوگ یہاں پہ آتے ہیں۔ تو بس ہر ایک کی ڈیفرنٹ جو تھی وہ پسند تھی، کسی نے شاورما لے لیا، کسی نے بیف اور چکن مکس لے لیا، تو میں نے تو صرف چکن والا لیا کیونکہ مجھے بیف والی چیزیں اتنی اچھی نہیں لگتی ہیں، زیادہ مجھے چکن والی اچھی لگتی ہیں۔ اس میں رائس ہوتی ہے، سیلڈ ہے اور گارلک سوس، طاہینی سوس ہوتا ہے، تو عربک جو ہوتے ہیں نا کھانے یہ بہت مزے کے ہوتے ہیں، مجھے آزموز بھی بہت اچھا لگتا ہے، ان کے شاورما وغیرہ بہت مزے کے ہوتے ہیں۔ اور اگر بکلاوا آپ نے کھانا ہے تو میں نے تو آج تک جو سب سے اچھا بکلاوا کھایا ہے نا وہ ادونیز کا کھایا ہے، چاہے وہ ٹورنٹو کا ادونیز ہے چاہے وہ مونٹریال کا ادونیز ہے، کیونکہ مونٹریال جب بھی جاتے ہیں نا تو بکلاوا ضرور لیتے ہیں، اور یا واپس جب وہاں سے کوئی آتا ہے ہمارے بھائی وغیرہ تو وہ ہمارے لیے ضرور وہاں سے بکلاوا لے کر آتے ہیں۔ اور میں نے ایک ویڈیو بھی آپ سے بہت پہلے 1-1.5 سال پہلے شیئر کی تھی ادونیز کی، تو جو مونٹریال میں رہنے والے ہیں اگر اچھا بکلاوا کھانا چاہتے ہو تو سب سے اچھا ہے وہاں ادونیز جاؤ، ہو سکتا اور بھی آگے ہوں گے ڈیفرنٹ ریسٹورنٹ وغیرہ، مجھے اس کا نہیں پتہ، لیکن مجھے تو پرسنلی جو ہے نا وہ ادونیز کا بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ مل کر فیملی کا کہیں جانا اور کھانا وغیرہ ڈنر کرنا بہت اچھا لگتا ہے، بہت ہم لوگ انجوائے کرتے ہیں، بچے بھی بہت خوش ہوتے ہیں کہ سب جو کزن ہے وہ آپس میں مل کے اس طرح جاؤ تو سب لوگ جب ہو تو زیادہ اچھا لگتا ہے۔ ویسے تو اکیلے فیملی جاتے رہتے، ادھر سب کے اپنے اپنے گروپ بنے ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں ان کا اپنا گروپ ہے، جو ٹین ایجر بچے ہیں ان کا اپنا گروپ ہے۔ تو چلیے ابھی مجھے اجازت دے، نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تو ابھی مجھے اجازت دے، چینل کو ضرور لائک کرنا مت بھولیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیجیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پہلے سے مل جائے۔ تو اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔